अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज दिन है बड़ा हैपनिंग वाला। एक तो आपको पता है कि आज सवाबी का जलसा है, तो इससे मुतालिक आपको अपडेट करेंगे कि सवाबी जलसे में कैसी तैयारियां हैं और कहाँ कहाँ से लोग आ रहे हैं, क्या क्या रुकावटें हैं, इमरान खान साहब का मैसेज क्या है, ये सब चीज़ें अभी आपको बताती हूँ। इसके बाद जनाब आज इस बारे में भी कुछ जिक्र करेंगे कि फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप साहब ने आज बड़ा कैटेगोरिकली कहा है और उनको इंडोर्स किया है इलॉन मस्क ने भी। और इसके ऊपर बड़ी मज़ेदार बात चल रही है कि जहां हम एक तरफ ये देख रहे हैं कि सुपर पावर जो है वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन एंड स्पीच के ऊपर अब आवाज़ उठा रही है, तो क्या इसका असर जो है हमें बाकी दुनिया के ममालिक पर भी नज़र आएगा या नहीं, कुछ इस पर भी रोशनी डालेंगे। और फिर उसके बाद एक दो और अहम खबरें हैं जो आपके साथ मैं शेयर करूंगी। अफसोसनाक वाक़या कोयटा में पेश आया है, उसकी तफसीलात हैं। और फिर एक ख़बर ये भी सामने आई कि कच्चे का एक डाकू है शाहिद लुंड, जिसके बारे में ये बताया जा रहा था कि उसने अपना कोई यूट्यूब चैनल भी खोल लिया था, तो काफ़ी वो पॉपुलर हो गया था। कल उसके बारे में ये खबर आई है कि उसको पुलिस मुकाबले में हलाक कर दिया गया है। इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। काफ़ी कुछ है जी इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले अफसोसनाक खबर से आगाज़ करेंगे। कोयटा में आज अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहां पर रेलवे स्टेशन पर एक ज़ोरदार धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में अभी तक की इत्तलात के मुताबिक 22 अफराद शहीद हुए हैं। हलाकतों का खदशा है क्योंकि 50 से ज़ायद अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हैं। बहुत ज़ोरदार ये धमाका था, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। उससे अंदाज़ा हो रहा है कि इसका जो नुकसान का अंदेशा है वो इसीलिए ज़्यादा बताया जा रहा है कि ये एक ज़ोरदार और बहुत ज़्यादा धमाका खेज़ मवाद एक ऐसी जगह पे इस्तेमाल किया गया जहाँ पर ऑलरेडी बहुत रश है और जहाँ पर ज़्यादा लोग ज़ाहिर जमा है, तो ज़ाहिरी सी बात है ज़्यादा नुकसान का एहतमाल था। बिल्कुल ट्रेन की रवानगी से पहले ये धमाका पेश आया और ये अफसोसनाक है। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक BLA जो है उसकी तरफ से ज़िम्मेदारी उसके एक ग्रुप ने कबूल की है कि ये धमाका उनकी तरफ से किया गया है। नाउ दिस इज़ द थिंग, ये अब बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल थिंग है कि आप इस तरह मासूम लोगों के, मासूम शहरियों के जानों से खेलें और इस तरह खून की होली खेलें। तो ये कोई भी इसको पाकिस्तानी जो है वो सपोर्ट नहीं कर सकता, चाहे आपकी कोई भी रीज़न हो, कोई मजबूरी हो, कोई वजह हो। लेकिन दहशत गर्दी की कोई उज़र भी काबिल कबूल नहीं है। जो लोग बेकसूर हैं उनके साथ आपने उनकी जान ले ली, उनके साथ जुल्म किया, ये कोई इसको जस्टिफाई ही नहीं कर सकता। तो ये अब जो तमाशा है BLA का, ये बंद होना चाहिए, ख़त्म होना चाहिए, अफसोसनाक है। और दूसरी जो इम्पॉर्टेंट बात है वो ये भी है कि यहाँ पर फिर सवाल उठाने वाले ये भी सवाल उठा रहे हैं कि अभी कल ही के रोज़ कोयटा में एक जलसा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और हमें हर जगह ये नज़र आ रहा था कि किस तरह से लोगों को पकड़ा जा रहा था, मारा जा रहा था, इवन फायरिंग भी की गई कुछ जगहों पर, क्योंकि PTI ये क्लेम करती है कि उसके 4 अफराद जो हैं, कारकुन जो हैं, वो ज़ख्मी हुए हैं फायरिंग के नतीजे में। तो जहां आप एक तरफ एक सियासी जमात जिसके पास उस तरह असलहा भी नहीं है, उस जमात के ऊपर आप ऐसा क्रैकडाउन करते हैं, उनको पकड़ते हैं, गिरफ्तारियां करती हैं, ऐसा लगता है कि पूरी जो आपकी इस वक्त फोर्स है पुलिस की, उसका पूरा फोकस इस बात के ऊपर है कि हमने PTI को कैसे सबक सिखाना है, उनके लोगों को कैसे पकड़ना है, उनके लोगों को कैसे तकलीफ पहुंचानी है, उनका रास्ता कैसे रोकना है, उनके घरों पर रेड कैसे करने हैं। ये आप पंजाब पुलिस को देख लें, इस्लामाबाद पुलिस को देख लें, आप कोयटा पुलिस को देख लें, इवन सिंध में भी। तो ये जो एक सिलसिला चल निकला है कि पूरा आपने एक रियासती इदारा पुलिस की सूरत में एक सियासी जमात के पीछे लगा छोड़ा है, और उसके नतीजे में अमनो अमान की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है। यानी आपका जो कैपिटल है इस वक्त वो महफूज नहीं है, बैंकों में डकैतियां दिन दहाड़े हो रही हैं, ठीक। इसके अलावा जिना के कितने वाक़यात जो हैं, रेप के, वो सामने आए हैं पिछले कुछ अरसे में। तो आप एक तरफ ये मामलात देखें और अच्छे खासे जो पॉश एरियाज़ हैं वहाँ पर भी डकैती की, चोरी की और इस किस्म की वारदातें हुई हैं। दूसरी तरफ आप लाहौर सिटी की बात करें, पंजाब की, यहाँ पे भी क्राइम रेट में इजाफा हुआ है, यहाँ पे भी जो वारदातें हैं वो ज़्यादा होती चली जा रही हैं। आप अगर कोयटा की बात करें तो वहाँ पर आपको पता है पहले भी वाक़यात हुए हैं, बलूचिस्तान में और भी जगहों पर, कोयटा में भी, और ये सिलसिला भी जारी है। लेकिन यहाँ पर हमारे जो मोहसिन नकवी साहब हैं, वज़ीर दाखिला हैं, वो उनका फोकस क्या है, क्रिकेट स्टेडियम बन जाए, उनका फोकस क्या है कि किस तरह से PTI को उन्होंने दहशतगर्द जमात साबित करना है। अभी उस दिन भी उन्होंने आके कहा था कि जी बड़े अफगानी पकड़ लिए थे इन्होंने D चौक एहतजाज से, बाद में वो सारी चीज़ अब उस दिन अदालत में झूठ साबित हुई है।
कोई ऐसा एविडेंस नहीं पेश कर सकी पुलिस भी, हुकूमत भी, कि कोई अफ़गानी वहाँ पर आया हुआ था या कोई इस तरह की सूरत हाल थी। तो ये इन लोगों का हाल है कि पूरा जो इनका इस वक्त फोकस है, तवज्जो है, जितने भी ज़राए हैं, वसाइल हैं, वो सब इस बात पे इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि आपने एक सियासी जमात को कैसे क्रश करना है। और जो आप अवाम हैं वो बिल्कुल बस अल्लाह तवक्कुल चल रहे हैं, वो उनको सिर्फ अल्लाह के रहमो करम पर छोड़ा हुआ है इन्होंने अपने तौर पर। ये उनकी प्रोटेक्शन के लिए, दहशतगर्दी के खात्मे के लिए क्या कर रहे हैं, क्या स्ट्रैटेजी है, कुछ पता नहीं। लास्ट टाइम मुझे याद है जब कोयटा में वो मजदूरों का कत्ल हुआ था, तो उसके बाद ये वहाँ जाकर फरमा रहे थे कि ये तो एक SHO की मार है। तो वो SHO अभी तक हमें कहीं दरियाफ्त होता हुआ नज़र नहीं आ रहा कि जो आके बलूचिस्तान के हालात ठीक कर दे। हमने उस वक्त बड़े दावे सुने थे कि कोई ऑपरेशन होगा, ये होगा, वो होगा। क्या हुआ है? हालात तो वैसे के वैसे हैं। कल आपकी सारी फोर्स हमें नजर आ रही थी एक सियासी जमात के निहत्ते कारकुनों को पकड़ने के लिए, और उस दौरान इस हमले की कोई ना कोई मंसूबाबंदी हो रही होगी, कोई ना कोई उसके लिए इधर उधर से नकलो हरकत हो रही होगी। उस पर किसका ध्यान होना था? वो किसकी जिम्मेदारी थी? इसका जवाब हमें कौन देगा? तो ये जो फैक्ट्स हैं, ये जहाँ अपनी जगह इस बात की तकलीफ है कि ये इस तरह के वाक़यात हुए हैं, जानी नुकसान हुआ है, और जहाँ दहशतगर्दों से नफ़रत होती है, तो वहाँ ये सवाल भी उठाना जायज़ है कि फिर हमारी जो पुलिस फोर्स है, ये जितनी भी एजेंसियाँ हैं, इंटेलिजेंस, ये सब जो लोग सिक्योरिटी इदारे हैं, वो किस हद तक इस सारे मामले को रोकने में कामयाब हुए हैं। तो ये जो चीज़ें हैं बड़ी कंसर्न की हैं। वी जस्ट होप कि आइंदा हम इस तरह का वाक़या ना देखें, लेकिन ये एक तसलसल है और उसके बाद हम देखते हैं एक और नया वाक़या हो जाता है। अब PTI की बात हो रही है, इसी से आप अंदाज़ा लगा लें। आज सवाबी का जलसा इन्होंने अनाउंस किया हुआ था और अभी से ये खबरें आना शुरू हो गई। अटक जो ज़िला है वो आपको पता है बिल्कुल सवाबी के करीब है, वहाँ पर इन्होंने दफ़ा 144 नाफिज कर दी है, और कुछ शहरों में, और हसन अब्दाल के करीब कंटेनर्स पहुँचाए जा चुके हैं। और खबर यही आ रही है कि ये सारे रास्ते उस तरफ से ब्लॉक करेंगे जहाँ से पंजाब के जो लोग हैं वो इस सवाबी में ना पहुँच सकें जलसे में और शामिल ना हो सकें, उनके रास्ते ब्लॉक किए जा रहे हैं। और इसी तरीके से जो जितनी रुकावट ये इधर बाहर सूबा खैबर पख्तूनख्वा से बाहर जितनी रुकावट खड़ी कर सकते हैं वो सब की जा रही हैं। खंदकें खोद लो, ये कर लो, वो कर लो, पुलिस की भारी नफरी, जगह जगह नाके, जगह जगह बंदिशें। तो ये सारा जो एक उनका हमेशा का पैटर्न है वो हमें नज़र आ रहा है। तो ये आप देखिए कितनी मज़ाक़ खेज़ बात है कि आपने पुलिस जैसे इदारे को एक सियासी जमात के आमने सामने खड़ा करके उसको उसके पीछे लगा के उसका अजीब दुश्मन बना दिया है कि उसको कुछ और सुझाई नहीं देता है सिवाय इसके कि उसने PTI का झंडा नहीं कहीं देख के उसने रुकना, कहीं उसने देखना नहीं है कि कोई जलसा है तो PTI का हमने वो कामयाब नहीं होने देना। बस ये उनका एक वाहिद मकसद रह गया जिस बात की वो तनख्वाह ले रहे हैं। तो ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है। लेकिन इसके बावजूद भी जो अभी तक हम कुछ खबरें देख रहे हैं, विजुअल्स देख रहे हैं, तो लोगों की खासी बड़ी तादाद सवाबी जलसे के लिए शिरकत के लिए पहुंच रही है। और कल के रोज़ भी रात गए, काफ़ी वहाँ पर रहनुमा आ रहे थे और आके विज़िट कर रहे थे जलसा गाह का। एक जो मैंने बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ देखी, आज सिमाबिया ताहिर की एक वीडियो मैंने देखी जलसे के लिए रवाना होते हुए, और अब आप हैरान होंगे, मैं हैरान इस बात पे हो रही थी कि उनका मैं स्पेसिफिकली जिक्र इसलिए कर रही हूँ कि ये वो खातून हैं जिनको डी चौक एहतजाज से 1-2 दिन पहले इन्होंने गिरफ़्तार किया था, और उसके बाद बिला वजह ये गिरफ़्तार थी। उस वक्त कोई इनके हाथ में ऐसी चीज़ नहीं थी, कोई आप कहें कि जी ये वो कुछ इश्तिहाल दिला रही थी, कुछ कर रही थी। इन खातून को इन्होंने गिरफ़्तार किया और उसके बाद बिला वजह 1 महीना ऑलमोस्ट इस खातून को इन्होंने गिरफ़्तार रखा है। वो कब इनकी पेशी होती थी, कब इनका जुडिशल रिमांड हुआ, कुछ जिस्मानी रिमांड हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, कोई लॉजिक ही समझ नहीं आती थी। लेकिन इनको पकड़ा हुआ था तो रखा हुआ था। ये 4 अक्टूबर से एक आध दिन पहले की शायद बात होगी, और उसके बाद अब पूरे समझ लें आप 1 महीने के बाद इनकी कल या परसों, शायद परसों ये रिहा हुई हैं। और परसों ये रिहा हुई हैं, और वो भी इस तरह की हैं कि उन्होंने भी एक दिन ये नहीं सोचा कि यार मैं अभी तो रिहा होकर आई हूँ और फिर मैं एक जलसे में चल पड़ूँ, कहीं फिर ना मुझे पकड़ लें। वो फिर उसी तरह तैयार होकर गाड़ी में बैठ चुकी हैं कि जी मैं सवाबी जलसे में जा रही हूँ। तो PTI कारकुनों के, लीडर्स का, रहनुमाओं का ये लेवल आ चुका है, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। कल भी मैं मुख्तलिफ जो रिपोर्टर्स वहाँ पे मौजूद थे उनकी रिपोर्ट्स देख रही थी, तो वो यही बता रहे हैं कि ज़्यादातर कारकुन वही हैं जो अभी जेलों से छूट के आए हैं, अभी ज़मानतों पे हैं, इधर उधर से हैं, वो फिर आ जाते हैं। तो उनको जेलें वगैरह अब डरा नहीं रही हैं उस तरह। अब वो यूज टू हो गए इस रूटीन के कि बस ठीक है, इन्होंने हमें पकड़ना है, बंद करना है, फिर जुडिशल रिमांड होने हैं, फिर हमारे वापसी हो जानी है। तो ये सारा कुछ जो है वो चल रहा है। तो ये सूरत हाल है। बाकी
ثوابی جلسے کے حوالے سے عمران خان صاحب نے کل ایک پیغام بھی دیا تھا. عمران خان صاحب کی ٹی وی پہ گفتگو ریکارڈ نہیں ہو رہی, رپورٹ بھی نہیں ہو رہی, اخبارات میں بھی شائع نہیں کی جا رہی. البتہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے یہ جو ان کی گفتگو ہے وہ ضرور پبلش کی گئی ہے. تو اس گفتگو میں عمران خان صاحب نے کل کے روز جو بات کی تھی وہ میں آپ کو اس کا کچھ سیدھا باتیں بتا دیتی ہوں. ایک تو جی انہوں نے ثوابی جلسے میں شرکت کی دعوت دی ہے, کہا ہے کہ سب لوگ وہاں پہ پہنچیں کیونکہ اس میں ہم آئندہ کا لاہے عمل دیں گے. دوسرا انہوں نے خاص طور پر اس یعنی معاملے کے اوپر جو ایکسٹینشن ہوئی ہے اور جو ساری چیز ہے اس کے اوپر بات کرتے ہوئے کہا کہ فوج کسی ایک پارٹی یا کسی ایک شخص کی نہیں ہے, بلکہ ایک شخص کے 10 سالہ اقتدار کے منصوبے کو تحفظ دینے کے لیے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سب کچھ سامنے لایا جا رہا ہے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہاں پر 1971 کی مثال بھی دی, جیسے وہ پہلے بھی کئی دفعہ دے چکے ہیں کہ اس وقت بھی اسی قسم کی صورتحال تھی کہ کس طریقے سے فوجی جرنیل نے اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے ملک کے 2 ٹکڑے کر دیے. تو وہ اس جو ہے ساری چیز کو پھر سے ریلیٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے وکلا برادری سے بھی اس میں سوال کیا ہوا ہے کہ جس طریقے سے سپریم کورٹ پر حملہ کیا گیا ہے اور جس طرح سے عدلیہ کی آزادی کو سلب کیا گیا ہے, یہ ساری چیزوں کے اوپر آپ لوگ کیوں خاموش ہیں, آپ کا کیا کردار ہے, وکلا آئین اور قانون کے تحفظ کے لیے کیا کردار ادا کر رہے ہیں. تو انہوں نے ذرا ان کو بھی جھنجھوڑنے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد انہوں نے صدر ٹرمپ کے حوالے سے بڑی واضح بات کی اور انہوں نے کہا کہ صدر ٹرمپ کے آنے سے چیزیں غیر جانبداری کی طرف جائیں گی اور میں اپنی رہائی کا مطالبہ ان سے نہیں کروں گا, نہ ہی کوئی ڈیل. پہلے بھی کسی بھی عالمی طاقت کے کندھوں پر سوار ہو کر یا کسی آمر کے کندھوں پر سوار ہو کر نہیں آیا تھا. 2018 میں بھی عوام نے ووٹ دیا تھا اور 2024 میں بھی اسی عوام نے, حالانکہ میں جیل کی سلاخوں کے پیچھے تھا, پھر بھی 2/3 اکثریت دی. تو انہوں نے کہا ہے کہ جی انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیوں پر جو بائیڈن انتظامیہ تھی وہ خاموش رہی, سب کچھ دیکھتی رہی. اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی ہے کہ حسین حقانی نے جس طرح سے لابنگ کی ہوئی تھی عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف, تو تھرو آؤٹ جو بائیڈن انتظامیہ تھی وہ ان کی حکومت کے خلاف رہی. لیکن اب وہ سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد ایسا نہیں ہوگا. اور صدر ٹرمپ کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ اچھے تعلقات رہے ہیں. صدر ٹرمپ کے بطور وزیر اعظم میرے وائٹ ہاؤس کے دورے میں بہت انہوں نے مجھے عزت دی جب عمران خان صاحب بطور وزیر اعظم وہاں گئے تھے. اور انہوں نے کہا کہ میرے وائٹ ہاؤس کے دورے میں انہوں نے بہت عزت دی اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کورونا کے دوران بر وقت ٹیسٹنگ مشین بھی انہوں نے بھجوائی جس کی وجہ سے بہت فائدہ ہوا. تو یہ ساری چیزوں کا انہوں نے ذکر کیا اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے عمران خان کے کہنے پر کشمیر کا بھی ذکر کیا تھا اپنی گفتگو میں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں عمران خان صاحب اس میں بتا رہے ہیں. تو ایک دفعہ پھر انہوں نے واضح اعلان کیا کہ انہیں ڈونلڈ ٹرمپ سے اپنی رہائی کے سلسلے میں کوئی مدد نہیں چاہیے, نہ وہ اس کی طرف دیکھ رہے ہیں. لیکن وہ یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ جو ایک ایکسٹرا سپورٹ اس حکومت کو ملی ہوئی تھی, بلکہ پورے 2-2.5 سال سے رجیم کو ملی ہوئی تھی, وہ سپورٹ بہرحال ان کی ضرور پیچھے سے ہٹے گی. تو اس لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سپورٹ بھی ہٹے تو پھر بھی آٹومیٹکلی چیزیں بہتری کی طرف پاکستان میں جا سکتی ہیں. تو یہ عمران خان صاحب کی گفتگو تھی جو کل انہوں نے اڈیالہ جیل میں کی. اب ساری نظریں جو ہیں وہ ظاہر ثوابی کے جلسے پر ہوں گی آج کہ کیا وہاں پر لاہے عمل دیا جاتا ہے, اور اس کو ہم ظاہر اگلے ولاگ میں ڈیٹیل سے ڈسکس بھی کریں گے. تو کافی ماحول تو انہوں نے بنایا ہوا ہے اینڈ لیٹس سی کہ اس کے اوپر جو ہے رسپانس کیسا آتا ہے. ابھی تک تو لگ رہا ہے کہ کارکنوں کی خاصی تعداد جو ہے وہ جا رہی ہے اس طرف. اب آ جاتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی, چونکہ بات ہوئی ہے تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے ہیں یا نہیں. ابھی عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے تو میں نہیں اس پہ بات کری, لیکن جو ان کی کچھ سپیچز وغیرہ آنا شروع ہوئی ہیں اس کے اندر کچھ وہ اپنی پرائرٹیز ضرور بتا رہے ہیں. کل بھی میں نے ان کی سپیچ کا ایک ٹکڑا دیکھا جس میں وہ یہ بات کر رہے تھے کہ وہ تمام افسران جو کہ کسی بھی طرح ایک کردار ادا کرنے میں ناکام رہے, اسپیشلی افغان جنگ کے حوالے سے اوور آل, تو ان کو چاہیے کہ وہ خود ہی اپنے استعفے جو ہیں وہ میری ٹیبل پہ بھیج دیں. تو جہاں جہاں پہ بھی ملک کی سیکیورٹی کمپرومائز ہوئی ہے یا جہاں جہاں پہ بھی ناکامی ہوئی ہے اپنا کام کرنے میں, تو وہ تمام افسران سوچ لیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی, ادروائز وہ خود ہی اپنے استعفے جو ہیں وہ بھیج دیں. یہ انہوں نے بات کی. اس کے علاوہ فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ اسپیچ کے اوپر آج انہوں نے بہت زوردار جواب دیا اور کہا ہے کہ کسی بھی ڈیموکریسی میں ہم یہ تصور ہی نہیں کر سکتے کہ کسی بھی طرح جو ہے کوئی پابندی ہو, کوئی سینسرشپ ہو. اچھا, انہوں نے کہا ہے میں تو اسے ڈیموکریسی مانتا ہی نہیں ہوں جہاں پہ کہیں کوئی سینسرشپ ہو. تو یہ بات جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہی ہے. ایلان مسک آج اس اعلان پہ بڑے خوش تھے اور انہوں نے ان کو بڑا آپ کہہ لیں انڈورس کیا. ایلان مسک وہی ہیں جنہوں نے جو سابقہ ایپ تھی ٹویٹر, جس کو بعد میں انہوں نے خرید لیا اور ایکس اس کا نام رکھ دیا تھا,
تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ساری کیمپین تھی اس میں بڑے پیش رہے، بہت زیادہ امیر ترین آدمیوں میں شمار ہوتے ہیں. تو ایلون مسک جو ہیں انہوں نے بھی ان کی اس بات کو بڑا سیکنڈ کیا. اب سارے اس بات پہ ضرور زور دے رہے ہیں کہ دیکھیے یہ سپر پاور جو ہے وہ آپ کو ایک ساری دنیا کو میسج دے رہی ہے کہ سینسرشپ جو ہے وہ کسی طور بھی قابل قبول نہیں ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل آپ کو انفارمیشن تک ایکسیس ہونی چاہیے، آپ کے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو آپ کسی بھی بہانے کوئی بھی سینسرشپ نہیں کر سکتے. یہ ان کا ایک واضح پرائرٹی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. اب خیر وہ اعلان کر رہے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ خود بھی کس حد تک اس پہ عمل کرتے ہیں، کیونکہ یہ باتیں شروع میں تو سب کر رہے ہوتے ہیں، اپوزیشن میں بھی سب کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب خود اقتدار میں آتے ہیں تو بعض اوقات ہمارے پیمانے بدل جاتے ہیں. تو لیٹس سی کہ اس پہ ڈونلڈ ٹرمپ کا آگے چل کر کیا ہوتا ہے، پالیسی کتنی وہ اس پہ بنا پاتے ہیں نہیں. لیکن الٹیمیٹلی یہ ظاہر ہے یہ اگر چیز ہوتی ہے تو اس کا اثر ہمارے ملک پر، بہت سارے اور ممالک پر بھی آئے گا. اور اب تو لوگ سیدھا ایلون مسک کو ٹیگ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ دیکھیں آپ کی جو ویب سائٹ ہے وہ ہمارے یہاں پر جو ہے ایپ جو ہے اس کو بین کیا ہوا ہے. بلکہ شہباز شریف صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ٹویٹر پر یا ایکس پر مبارکباد بھی دی ٹویٹ کر کے، تو اس کے نیچے کمیونٹی نوٹ لگ چکا ہے. اور کمیونٹی نوٹ آپ کو پتہ لکھا جو لوگوں کے ریاکشن ہوتا ہے اس کی بنیاد کے اوپر لگتا ہے. تو اس میں زیادہ تر لوگوں نے یہ بات لکھی کہ بھائی ہمارے ملک میں تو ایکس جو ہے وہ بین ہے اور یہاں پر وی پی این لگا کر ہمیں یوز کرنا پڑتا ہے. اور آپ حالت دیکھیے کہ وی پی این جس کو کہ ہماری حکومت کہتی ہے کہ یہ غیر قانونی ہے، اور ہمارا اپنا وزیر اعظم جو ہے شہباز شریف وہ یہ غیر قانونی کام کر رہا ہے کہ وہ وی پی این لگا کر آپ کو مبارکباد دینے کی ٹویٹ کر رہا ہے. تو یہ اندازہ لگا لیجئے. تو انہوں نے اس پہ کمیونٹی نوٹ میں یہ لکھا ہے. اب اس بات کے اوپر بڑی دلچسپ بات ہے کہ جو سرکاری تمام لوگ ہیں، وزراء ہیں، حکومت ہے، سرکاری سطح پر آپ لوگ وی پی این لگا کر یا جس طرح بھی ایکس یوز کر رہے ہیں، لیکن عوام تک آپ نے رسائی جو ہے وہ محدود کی ہوئی ہے. تو اس کے اوپر اب ظاہر ہے سوال بھی اٹھے گا اور اس کا پریشر بھی آ سکتا ہے. ایلون مسک تو ویسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ کے بڑے فیوریٹ ہیں، لیکن یہ اصل چیز یہ ہے کہ وہاں تک یہ بات پہنچ جائے اور اس کا جو ایک زور ہے وہ بنا دیا جائے. اور جو وہاں پر اوورسیز ہیں وہ اس وقت اس کام میں لگے پڑے ہیں. یہ تو میں آپ کو تمام لوگ ہی بتا رہے ہیں کہ جو وہاں پر اوورسیز پاکستانی ہیں، جس طرح سے انہوں نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہے پورے اپنے اس میں الیکشن کیمپین میں بھی یہ ساری چیزوں کو، تو وہاں پر یہ پوری کوشش ان کی ہوگی کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کے سامنے رکھی جائیں، اور تاکہ ادھر سے اس بات کے اوپر اس حکومت کو یہ کہا جائے کہ آپ ایکس کو اوپن کریں. تو یہ بھی ایک دلچسپ صورتحال ہے. آخر میں یہ ضرور میں آپ کو بتاؤں گی کہ جی کچے کے ڈاکو تھے ایک شاہد لونڈ صاحب، اور یہ مشہور اس لیے ہو گئے تھے کہ انہوں نے اپنا ایک یوٹیوب چینل بنایا تھا، اور اس کے بعد کچھ عرصے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ کافی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہوتے تھے، اور اکثر جو ریاستی ادارے ہیں ان کے اوپر تنقید بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے تھے. تو کل یہ خبر ملی ہے کہ یہ جو شاہد لونڈ ہیں ان کو پولیس مقابلے میں مار دیا گیا ہے، یا اس کی زد میں یہ آ گئے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ کی زد میں آ گئے. وجہ جو بھی ہے، جیسے بھی یہ جو ہیں اب مارے گئے ہیں، لیکن میں حیران اس بات پر ہو رہی تھی کہ ایک تو یہ کہ ان کو جو ان کی وجہ شہرت بن گئی ہے، تو وہ ڈاکو ہی تھا بندہ، لیکن اس کی وجہ شہرت جو ہے وہ کیا بن گئی. ایک تو ظاہری سی بات ہے یہ کہ انہوں نے جو ایک یوٹیوب چینل چلانا شروع کر دیا، اور پھر دوسری بات یہ کہ پھر بھی لوگ اس حد تک جیسے ایک آپ نفرت کر رہے ہوتے ہیں. تو میں دیکھ رہی تھی بہت سے لوگ ہمدردی کے بھی جذبات کا اظہار کر رہے تھے کچے کے ڈاکو کے مرنے پر، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ شاید اتنا نقصان دہ نہیں ہے جتنا ہمارے ملک کا سسٹم ایک نقصان دہ بنا ہوا ہے. یعنی یہ ایسے لوگ ہیں اتنے عرصے سے یہ کچے کے ڈاکو پھر رہے ہیں، قابو میں نہیں آئے، لیکن جب انہوں نے کھل کے چینل بنایا اور یہ وہ انہوں نے حکومت پر تنقید شروع کر دی تو یہ زد میں آ گئے اور پھر مارے بھی گئے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو بیسکلی بتاتے ہیں کہ لوگوں کا اس سسٹم سے اعتماد کتنا اٹھا ہوا ہے، اور جو اس وقت لوگ مسلط ہیں ان کو لوگ کتنا ناپسند کرتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ جو بھی کھڑا ہو جائے جا کے اس کو بھی ناپسند کرتے ہیں، اور ان کے خلاف کوئی بھی کھڑا ہو جائے چاہے وہ کچے کا ڈاکو ہی کیوں نہ ہو تو اس کے لیے بھی ان کے دل میں ہمدردی آ جاتی ہے. تو یہ اس وقت جو ہے وہ لیول ہے. آپ اس چیز کو صرف جو ہے وہ ایسٹیمیٹ کریں اور اس کا اندازہ لگائیں کہ کتنا لوگوں کے لیے ناپسندیدہ ہے یہ سارا رجیم اور یہ حکومت، کہ ایون ایک ڈاکو کے لیے بھی ان کے دل میں ہمدردی آ جاتی ہے اس بات کے اوپر کہ اگر وہ ڈاکو ان کے خلاف بات کر رہا ہو. یہ چیزیں ہوتی ہیں. بہرحال یہ جی ساری آج کی گفتگو تھی. اب انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کو ثوابی جلسے پہ جو ہمارا تجزیہ ہوگا وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.